Assalamu alaikum everyone. Today the topic which we are going to start is source as a message initiator. We are basically understanding communication and consumer behavior, and in communication we understand here we are going to understand what is the source. Basically, the source of communication is, I have already told you that the source is basically the channel through which we are going to represent our message. तो मैसेज बेसिकली जो उसका सोर्स होगा वो फॉर्मल सोर्सेज भी हो सकते हैं और इनफॉर्मल सोर्सेज भी हो सकते हैं. बेसिकली दो सोर्सेज हैं मैसेज को डिलीवर करने के. इनफॉर्मल सोर्सेज, पहले फॉर्मल सोर्सेज की बात करते हैं. फॉर्मल जो सोर्सेज होते हैं उसमें कंपनी एक मैसेज बनाती है और एडवर्टीज़मेंट के ज़रिए क्या करती है, मैसेज को कन्वे करती है. सिंपल वर्ड में बता रहा हूँ, एडवर्टीज़मेंट या कोई अवेयरनेस प्रोग्राम, प्रमोशनल प्रोग्राम्स, अवेयरनेस प्रोग्राम्स और कोई इवेंट और कोई बैनर्स और इस तरह का जो भी काम कंपनी करेगी अपने प्रोडक्ट की एडवर्टीज़मेंट को कस्टमर तक पहुंचाने के लिए, अपने प्रोडक्ट की नॉलेज को, अपने प्रोडक्ट के फीचर्स को कस्टमर तक पहुंचाने के लिए, वो होंगे सारे फॉर्मल सोर्सेज. दूसरे हैं इनफॉर्मल सोर्सेज. इनफॉर्मल सोर्सेज जिस तरह आप देखते हैं मार्केट्स में कि सेल पर्सन जो होते हैं वो कस्टमर से मिल रहे होते हैं फेस टू फेस. जिस तरह ये जो मेडिकल रैप्स होते हैं ये जाके डॉक्टरों से मिलते हैं, ये इनफॉर्मल सोर्स हैं. सेल पर्सन मीट कस्टमर और कस्टमर्स को अवेयरनेस दे रहे होते हैं वन बाय वन. सेल पर्सन उन कस्टमर्स को जाके मिलते हैं जिनके साथ उनकी इंटरेक्शन होती है, जिनको वो जानते होते हैं या नहीं भी जानते उनको भी जाके मिलते हैं ताकि प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाया जाए. ये इनफॉर्मल सोर्स है. ये कंपनी नहीं करती है काम. कंपनी अपने सेल्स पर्सन को कहती है कि आप अपने बिहाफ पे जिन लोगों से मिलना चाहें मिल लें, उनको अवेयरनेस देना चाहें दे लें. जिस तरह इंश्योरेंस कंपनीज़ वाले होते हैं, इंश्योरेंस जो एजेंट्स होते हैं वो भी लोगों को मिलते हैं, उनसे कम्युनिकेट करते हैं, उनको बताते हैं अपनी पॉलिसीज़ के बारे में, अपना जो उनका पास जो बेसिकली एक प्लान होता है इंश्योरेंस का उसको कम्युनिकेट करते हैं. तो ये होते हैं जी इनफॉर्मल सोर्सेज. इसमें पर्सनल जो हमें इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन जो होती है ना बिटवीन टू पीपल, बिटवीन टू और मोर पीपल, ये इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन होती है इनफॉर्मल सोर्सेज में. इट्स ओके. नेक्स्ट इज़ आवर बेसिकली वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड द कम्युनिकेशन इट सेल्फ. तो एक होती है इम्पर्सनल कम्युनिकेशन, दूसरी होती है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन. इम्पर्सनल कम्युनिकेशन में क्या होता है, मैसेज ऑर्गेनाइजेशन ट्रांसमिट मैसेज थ्रू मार्केटिंग डिपार्टमेंट, एडवर्टीजमेंट. ये वही है बेसिकली जो फॉर्मल सोर्सेज के जरिए कम्युनिकेशन होगी वो इम्पर्सनल कम्युनिकेशन होगी, और जो इनफॉर्मल सोर्सेज के ज़रिए कम्युनिकेशन होगी वो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन होगी. इंटरपर्सनल का मतलब इंटर, बिटवीन टू पीपल, टू और मोर पीपल, ये है इंटरपर्सनल. और इम्पर्सनल ये है कि हम किसी पर्सन से जाकर नहीं मिलेंगे, उसको कम्युनिकेट नहीं करेंगे. हम ओवरऑल पूरी कम्युनिटी, पूरी मार्केट, पूरे सिटी, पूरा कंट्री उसको कम्युनिकेट कर रहे होंगे. तो उसमें पर्सनल टू पर्सन कम्युनिकेशन नहीं होगी. ये इम्पर्सन का मतलब है नॉट बिटवीन टू और मोर पीपल, टू और फोर पीपल, टू और एट पीपल, nothing that like that. And interpersonal means between two people, between two or three people, between five people, between 10 people. So it is basically communication, basically physical communication between two or more people is interpersonal communication. And the communication of formal sources which company advertises is basically personal communication, impersonal communication. Here I have write the definition, I will let you know. Here it is. Impersonal communication, it means organization transmit message through marketing department, advertisement, public relation department and spokesperson. कंपनी अपने बिहाफ पे जो लोग भेजेगी, जिस तरह एडवर्टीजमेंट्स कराएगी, पीआर जो है डिपार्टमेंट होता है, पब्लिक रिलेशन डिपार्टमेंट को कुछ कहेगी, वो आगे जाके बताएंगे. या कंपनी कोई बिल बोर्ड लगवा दे, कोई बैनर्स लगवा दे, कोई फेसबुक पे वो करा दे अपना, तो वो सारा कुछ इम्पर्सनल कम्युनिकेशन होगा जिसमें फिजिकल इंटरेक्शन नहीं होगा, टू और मोर पीपल्स का इंटरेक्शन नहीं होगा, ना वो कम्युनिकेट करेंगे. कंपनी अपनी बिहाफ पे जिस चैनल को यूज़ करते हुए कम्युनिकेट करें वो इम्पर्सनल कम्युनिकेशन है. नेक्स्ट है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन. हेयर इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, इसमें टू और मोर पीपल कम्युनिकेट करेंगे आपस में. एक कंपनी का पर्सनल होगा, वो दूसरा होगा कस्टमर, उसको कम्युनिकेट करेगा, पर्सनल जाके फेस टू फेस मीटिंग करेगा, वो इंटरपर्सनल है. ये है उसकी डेफिनेशन. कम्युनिकेशन थ्रू सेल्स पर्सन और पीयर्स इज़ कॉल्ड इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन. पीयर ग्रुप जो होते हैं और सेल्स पर्सन जो जाके कम्युनिकेशन करते हैं फेस टू फेस कस्टमर के साथ, वो कम्युनिकेशन होती है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, जिसमें टू और मोर पीपल डायरेक्टली कम्युनिकेट कर रहे होते हैं आपस में, वो होती है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन. ये होगी टू टाइप ऑफ कम्युनिकेशन. उसके बाद है जी सोर्स क्रेडिबिलिटी. ये एक डेफिनेशन है.
کریڈیبل کا مطلب ہوتا ہے قابل اعتماد، قابل بھروسہ، قابل اعتماد، جس کے اوپر ٹرسٹ کیا جا سکے، جس کے اوپر ہم ٹرسٹ کر سکیں، وہ ہوتا ہے بیسیکلی کریڈیبل سورسز۔ اب آپ خود سمجھدار ہیں کہ ایڈورٹیزمنٹ کے لیے ہم وہ سورس یا کمیونیکیشن کے لیے وہ سورس استعمال کریں جو کریڈیبلز ہوں گے، جن کو کسٹمر سوچیں گے بھئی یار یہ سورس یہاں سے انفارمیشن آ رہی ہے تو یہ ٹھیک ہے۔ جس طرح فار ایگزامپل ARY نیوز ہے، ARY نیوز والے اگر کوئی ایڈورٹیزمنٹ کہہ رہا ہوں، کوئی نیوز چلائیں گے تو وہ نیوز کیا سمجھی جائے گی؟ کریڈیبل سمجھی جائے گی۔ لوگ سمجھیں گے کہ ARY پہ نیوز آ رہی تھی تو یہ فیک نہیں ہوگی۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنا ایک نام بنایا ہوا ہے، وہ کریڈیبل سورس آف انفارمیشن ہے، لوگ ان کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں، ٹرسٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی ایڈورٹیزمنٹ چل رہی ہے نیوز چینلز پہ تو وہ کریڈیبل سمجھی جائے گی، کیونکہ وہ نیوز چینل کریڈیبل ہیں۔ کوئی نیوز اگر پرنٹڈ ہے کسی نیشنل اخبار پہ تو وہ نیوز یا ڈان نیوز میں کوئی نیوز آئی ہے تو وہ ہم سمجھیں گے کہ وہ کریڈیبل ہے، 2 نمبر نہیں ہے، غلط نہیں چھاپی ہوئی۔ اگر وہی نیوز لوکل اخبار میں آ جائے تو ہم اس کو کیا کریڈیبل نہیں سمجھیں گے۔ جو سورس کی کریڈیبلٹی ہے اس کا بھی بڑا امپیکٹ ہوتا ہے کمیونیکیشن میں اور کسٹمر کے رسپانس کو حاصل کرنے میں۔ اگر ہمارا سورس کریڈیبل نہیں ہوگا تو ہمیں رسپانس بھی حاصل نہیں ہوگا۔ کریڈیبلٹی کی میں ڈیفینیشن آپ کو دکھاتا ہوں کس طرح کی ہے، کیا ڈیفینیشن ہے کریڈیبل سورس کی۔ دی ایکسٹینٹ ٹو وچ ریسیور ٹرسٹ اینڈ بلیوز ان دا سورس سینڈنگ دا میسج از کالڈ کریڈیبلٹی آف سورس۔ وہ ایکسٹینٹ جہاں تک جو ریسیور ہے، جو بیسیکلی کسٹمر ہے، وہ یہ بلیو کرتا ہے، ٹرسٹ کرتا ہے کہ جو سورس ہے، وہ جو میسیج دے رہا ہے وہ کریڈیبل ہے، وہ اچھا سورس ہے، وہ قابل اعتماد سورس ہے، اس کے اوپر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے، تو وہ ہوگا سورس کریڈیبلٹی اس کو کہیں گے۔ ٹھیک ہو گیا؟ بیسیکلی وہ سورس ریلائیبل ہوگا، ریلائیبل۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک تو سورس کریڈیبلٹی، دوسرا ریفرنس گروپ۔ ریفرنس گروپس کی وجہ سے بھی ہماری کمیونیکیشن اچھی ہوتی ہے۔ اگر یہ کسٹمر ہے، اس کا ریفرنس گروپ اگر وہ سمجھتا ہے کہ میں ایک کرکٹر بننا چاہتا ہوں تو اس کا ریفرنس گروپ کیا ہوگا؟ کرکٹرز ہوں گے۔ اگر کوئی کرکٹر اس کو کوئی چیز ریکمینڈ کرے گا تو وہ اس کو وہ اچھا سمجھے گا، اس کے میسیج کو اچھی طرح لے گا اور اس میسیج پر امپلیمنٹیشن کرے گا اور اس میسیج کو اپنے لیے باعث نفع جو ہے، فائدہ مند سمجھے گا اپنے لیے۔ تو ریفرنس گروپس بیسیکلی کیا ہوتے ہیں؟ دوز گروپس وچ ہیو اے ڈائریکٹ انفلوئنس آن دا basically personality or on the behavior of the customer. Reference groups are the groups that serve as frame of reference for individuals in their consumption decisions because they are perceived as credible source. وہ کہہ رہے ہیں کہ ریفرنس گروپس وہ لوگ ہوتے ہیں، وہ گروپ آف پیپل ہوتا ہے، میں یہاں پہ لکھتا ہوں، گروپ آف پیپل which are working as frame of reference and consumption decisions of customers highly depend on the reference group. یہ کہہ رہے ہیں کہ ریفرنس گروپ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کا ڈائریکٹ انفلوئنس ہوتا ہے کسٹمر پہ۔ کسٹمر ان سے اپنا بیسیکلی، جیسے ہم کہتے ہیں نا میرے یار ریفرنس یہ ہے کہ میرے والد صاحب میرے ریفرنس ہیں، وہ جس طرح مجھے کہتے ہیں میں ویسے ہی کرتا ہوں۔ تو اگر والد صاحب کوئی چیز ریکمینڈ کریں گے تو ہم وہی لیں گے۔ اسی طرح فار ایگزامپل شاہد افریدی جس طرح ہیں، وہ ایک ہیڈ اینڈ شولڈرز کی ایڈورٹیزمنٹ میں ایز اے ریفرنس گروپ کے طور پہ بیسیکلی آ رہے ہیں، تو ان کے بال شائننگ ہیں اور وہ یہ ریکمینڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ جو لوگ میری طرح دکھنا چاہتے ہیں، میری طرح ہیئر اسٹائل اپنانا چاہتے ہیں، وہ ہیڈ اینڈ شولڈرز لگائیں، ان کو جو ڈینڈرف ہے ختم ہو جائے گا۔ تو وہ اس ٹائم کے ایک تو ویسے وہ ایک اسپوک پرسن ہیں بیسیکلی، اور ایک سیلیبریٹی بھی ہیں، اس کے علاوہ ایز اے ریفرنس گروپ بھی استعمال ہو رہے ہیں۔ ان کی کمیونیکیشن سے بہت سے لوگ اس ہیڈ اینڈ شولڈر کو پریفر کریں گے۔ اگر وہ کمیونیکیٹ نہ کریں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو ان سے پیار کرنے والے لوگ ہیں وہ شاید اس کو نہ ایکسیپٹ کریں۔ تو ریفرنس گروپس بیسیکلی کسی بھی پرچیزز کے لیے ہمارے ڈیسیجنس کو افیکٹ کرتے ہیں، ہمیں اچھے ڈیسیجن لینے کے لیے اور ان کی طرف اس برانڈ کی طرف فیوریبل بنانے کے لیے بیسیکلی ریفرنس گروپس بہت اہم ہوتے ہیں۔ ریفرنس گروپس کی بہت ساری ٹائپس، اس کو ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں نارمیٹیو سمبولک پڑھیں گے۔ سو دیٹس آل فار ٹوڈیز لیکچر۔ اف یو ہیو اینی کویسچن ریگارڈنگ the formal sources or informal sources in personal communication or interpersonal communication,
source, credibility, or reference group. You can ask me and you can comment me and kindly send subscribe the channel Rose Business Education. And one thing more, which is very important, that formal sources cause impersonal communication and informal sources cause interpersonal communication. There is a big link between both of these, so you have to understand it. And thank you so much.